Sundays at 3:30 p.m., Dil Apna Pakistan presents a cultural magazine show for Canadians with Pakistani roots, featuring community information and entertainment. नाज़रीन, दिल अपना पाकिस्तान में इंतखाब अहमद आपको वेलकम कहते हैं। दिल अपना पाकिस्तान अपनी नई एपिसोड के साथ हाजिर खिदमत। नाज़रीन, बहुत आजकल के हालात की वजह से यहाँ पे कनाडा में भी पूरी दुनिया भर में बहुत सारे वाक़यात रूनमा हो रहे हैं, जिनमें ख़ास तौर पे स्कूलों का बंद हो जाना बहुत एक अहम अहमियत इख्तियार कर गया है कि बच्चों के लिए कोई एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज़ नहीं हो रही। तो दिल अपना पाकिस्तान ने ये सोचा है कि एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज़ के लिए एक कॉन्टेस्ट कराया जाए। आर्ट्स, क्राफ्ट्स और कैलीग्राफी का एक कॉन्टेस्ट हो रहा है, जो कि 14 अगस्त को जिसका फ़ाइनल अनाउंस किया जाएगा। ये ऑनलाइन कॉन्टेस्ट है और इसमें बच्चे जो हैं हम चाहते हैं कि वो इसमें शामिल हों। तो नाज़रीन, इस काम में, इस कार्य खैर में जो स्पीयर हेड कर रहे हैं उसमें दिल अपना पाकिस्तान के साथ साथ फ़ारूक राय साहब, बुशरा तारिक, सदफ जुल्फ़िकार, इरशाद हक और असद सैयद साहब पार्टिसिपेट कर रहे हैं और ये ऑर्गेनाइजिंग टीम में होंगे। और इनका मकसद ये कि ये लोग जो हैं टैलेंट को, उनके रिसोर्सेज को इकट्ठा करें। और अगर आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए अपने बच्चों की नॉमिनेशन के लिए तो प्लीज़ दिए हुए नंबरों पर आप ज़रूर कॉल करें। और हम ये चाहेंगे कि जब तक वालिदैन की पार्टिसिपेशन इस आर्ट्स, क्राफ्ट्स और कैलीग्राफी के कॉन्टेस्ट में नहीं होगी तो हम कुछ भी नहीं कर सकते। तो इसी के साथ देखते रहिए वैंकूवर की जान, दिल अपना पाकिस्तान। Hey everyone, I need your help. I need you to share this with everybody you know. COVID-19 is hitting hard all around the world and right across the country. Everyone needs to step up to fight against this virus, to keep our loved ones safe, to keep vulnerable people safe, and to protect the healthcare workers who are working so hard to keep us all safe. So listen to the advice of experts. Wash your hands frequently and for 20 seconds. Stay home and keep 2 meters apart and don't gather in groups. If you've not yet been following this advice, now is the time to do so before it's too late. Now is not the time to be hanging out in parks with friends or hosting dinner parties. If we all step up and do the right thing, we will get through this together. So help me spread the word and let's plank the curve. आपको पता क्या है, आज है शब मिराज। जब रसूल पाक गए थे मिराज के लिए, मैं आपको एक फुटेज दिखाता हूं जो आई डोंट थिंक एनीबडी इन पाकिस्तान हैज सीन इट। बात तो बड़ी करते हैं शब मिराज की, ये जरा फुटेज दिखाएं जी थोड़ी सी। ये है डूम ऑफ द रॉक जो कि जेरूसलम में है, इसके सामने है मस्जिद अल अक्सा। और ये टर्क्स ने बनाई थी इसको प्रोटेक्ट करने के लिए, जो एक गार था जिस गार से रसूल पाक ऊपर गए थे। और ये जो ऊपर है, अगर ये क्लोजअप मिलेगा कहीं तो मैं आपको बताऊंगा, ये पूरी बिल्डिंग के इर्द गिर्द सूरह यासीन लिखी गई है, पूरी नॉन स्टॉप। ये पूरी बिल्डिंग के राइट अक्रॉस जो इनका डायगोनल्स है उसके अंदर ये सूरह यासीन इस बिल्डिंग के ऊपर लिखी गई है। और ये टर्क्स ने इसको बनाया था प्रोटेक्ट करने के लिए, सिर्फ कि जो वो मट्टी है, जो गार है, वो ख़राब ना हो जाए। इसके अंदर हम जाते हैं, अभी मैं आपको दिखाता हूँ। ये वो गार है। इसके एक्चुअली ये वो जगह है जहाँ रसूल पाक बैठे थे। और ये आपको दिखाते हैं, ये सारा गार है, इसको कवर किया हुआ है, डूम ऑफ द रॉक जिसको अब हम कहते हैं। एंड यहाँ से हमारे प्रॉफिट ऊपर गए थे
معراج کے لیے. دس از اے ہسٹوریکل میں سمجھتا ہوں جگہ فار دا مسلمس, اینڈ اس کو پروٹیکٹ کیا ہوا ہے. ایک آپ کو ابھی تھوڑی دیر میں ایک پیراپٹ بھی نظر آ جائے گا جہاں یہ بیٹھے تھے, جہاں بیٹھتے تھے اور دعا کرتے تھے. یہ تھا, یہ پوائنٹ کر رہا ہے ٹورڈ الاقصی, کیونکہ وہ پہلا قبلہ تھا اور یہ وہاں پوائنٹ کر رہا ہے. اس کے بعد چینج ہو گیا تھا ٹورڈز کعبہ, جو ہمارا اب اس وقت کا جو قبلہ ہے. اور یہ انٹرنل ہے غار کی. آپ جو فوٹیج دیکھ رہے ہیں یہ بڑی ریئر فوٹیج ہے کیونکہ اس کو فلم نہیں کرنے دیتے ہیں یہ. اور یہ دیکھ لیجئے کہ اس کو انٹچ, اور یہ اوپر ایک آپ کو ایک ذرا لائٹ جہاں نظر آئی ہے, یہ اس کے اوپر, یہ ایگزیکٹلی یہاں یہ ایک ہول ہے اس کے اندر, اور یہاں سے معراج کے لیے گئے. اور یہ جو جہاں ایک پول آپ کو نظر آ رہا ہے, یہاں رسول پاک بیٹھ کے یہاں دعا کرتے تھے, اور یہیں سے اسی جگہ سے ایگزیکٹلی یہ معراج کے لیے اوپر گئے تھے. یہ بڑی ہسٹوریکل جگہ, آج بھی لوگ جاتے ہیں وہاں, نماز پڑھتے ہیں اور اپنا عقیدت پیش کرتے ہیں. یہ بڑی ہی ہسٹوریکل جگہ ہے, ایٹ لیسٹ فرام اے مسلم پرسپیکٹو. اور یہ دیکھیں, یہ جو کارنر پہ ہے یہ ڈائریکٹ فیس کر رہا ہے ٹورڈز مسجد الاقصی, جو کہ جیسے میں نے پہلے آپ کو کہا ہے کہ یہ پہلا قبلہ تھا. اور یہاں آج یہ آپ دیکھ رہے ہیں, یہ جو خاتون ہے یہ دوسری سائڈ پہ یہ جا کے اپنی نماز پیش کر رہی ہیں, جو کہ اس وقت کا آج کا کعبہ ہے. یہ اوپر کا حصہ ہے, یہ پورے غار کا جو پہاڑی تھی, یہاں رسول پاک آیا کرتے تھے. یہ بڑی ہسٹوریکل جگہ. ایک ان کا ایک فٹ پرنٹ بھی ہے باہر, جو کہ شاید آپ کو نظر آ جائے, جو کہ آج بھی اگر آپ اس کو جا کے سونگے اس میں سے خوشبو آپ کو نظر آتی ہے, آپ اس کو سونگ سکتے ہیں. Sundays at 3:30 p.m., Dil Apna Pakistan brings you Canadians with roots in Pakistan and features community information and entertainment. Sundays at 3:30 p.m., Dil Apna Pakistan presents a cultural magazine show for Canadians with Pakistani roots, featuring community information and entertainment. UDC ڈیزائن آپ کو اپنے گھر کی نقشوں کے لیے وینکوور لوور مین لینڈ میں جہاں بھی آپ کو ضرورت ہو, آپ اپنے نقشے UDC ڈیزائن سے بنوائیے. یہ آپ کے مکان کو 4 چاند لگا دیں گے. نمبر ہے 778-858-8794. I Can Help Immigration Services is reliable and leading immigration service provider in Surrey, BC. We are a member in good standing with the ICCRC. Please send us your resume at sayed.khan@icanhelpimmigration.com or call us at 778-239-7861. Our website is www.icanhelpimmigration.com. خدا ناراض کر بیٹھے, یہ ہم سب کیا کر بیٹھے, بہت پرواز کر بیٹھے. خدا ناراض کر بیٹھے, بہت مصروف رہتے تھے. ہواؤں پر حکومت تھی, تکبر تھا کہ طاقت تھی, بلا کی بادشاہی تھی. سبھی مصروف تھے ایسے کہ ایک ہستی بھلا بیٹھے, بہت پرواز کر بیٹھے. خدا ناراض کر بیٹھے, مگن تھے اپنی دنیا میں, سبھی بے خوف
بھلا کے ہم سبھی خاموش بیٹھے تھے. کوئی بے فکر بیٹھا تھا, کوئی مصروف سازش تھا, کوئی تختوں پہ بیٹھا تھا, کوئی دولت کا پیاسا تھا, کوئی خوابوں میں رہتا تھا, کوئی ماضی میں بھٹکا تھا, کوئی تدبیر کرتا تھا, کوئی تسخیر کرتا تھا, کہ ظلمت راج کرتی تھی, خدا خاموش بیٹھا تھا. کوئی آنسو نہ چھلکا تھا, کسی کا دل نہ تڑپا تھا. پھر ایک ایسی وبا پھیلی فضاؤں اور ہواؤں میں, سبھی کچھ تھم گیا مالک تیری خلق خدائی میں. اب اس نے منہ جو پھیرا ہے, فقط وحشت کا ڈیرا ہے, کہ دنیا کی ہر ایک بستی بھیانک موت چہرہ ہے. خدا منہ پھیر بیٹھا ہے, اب اس کا گھر بھی خالی ہے. خدا ناراض بیٹھا ہے, قہر دنیا پہ طاری ہے. ابھی بھی وقت ہے لوگوں, خدا وہ جلدی مان جاتا ہے, وہ اب بھی تم کو چاہتا ہے, وہ اب بھی تم کو چاہتا ہے. ستم ہم نے کیا خود پر, رحم تو نے ہی کراز کر بیٹھے. ریکوائرمنٹ وائٹامن سی کی پپائی سے پوری ہو جاتی ہے. پپائی میں ایک ڈائجسٹو انزائم ہوتا ہے پیپین. پیپین آپ کی باڈی کی انفلیمیشن کو تیز اور آپ امیونٹی سسٹم کو تیز اور انفلیمیشن کو کم کرتا ہے. تربوز کا موسم آ رہا ہے, کیونکہ خدا نخواستہ ہمیں پتہ ہے یہ بیماری لمبی جانے والی ہے. آپ کے پاس صرف جو 1 کپ تربوز ہوتا ہے, یعنی ایک اسمال بول تربوز ہوتا ہے, اس میں آپ کے پاس دن کی 30% وائٹامن سی کی ریکوائرمنٹ, 25% وائٹامن اے کی ریکوائرمنٹ پوری ہو جاتی ہے. وائٹامن اے بھی ہمارے امیون سسٹم کو تیز کرتا ہے. تربوز میں ہمارے پاس ہوتا ہے گلوٹاتھائون. گلوٹاتھائون ہمارے پاس باڈی کے سیلز کو ڈیمیج نہیں ہونے دیتا. سب سے پہلے ہائیڈریٹڈ رہیں. ہائیڈریٹڈ رہنا کیوں ضروری ہے؟ کیونکہ ہمارے پاس ڈیزیز کے سسٹمز میں میوکس بلغم بنتا ہے. جب آپ پانی زیادہ لیتے ہیں وہ بلغم کو تھن کر دیتا ہے, آپ کے سمٹمز ایز میں چلے جاتے ہیں, اور آپ جتنا پانی لیں گے آپ کی جو گردے ہیں, آپ کی جو کڈنی ہے, وہ اتنی ہی تیزی سے اس کو فلش آؤٹ کرے گی. ڈرنکس اور بیوریجز کی جب ہم بات کرتے ہیں, سب سے پہلے میں یہ بات کروں گی کہ جتنے بھی بیوریجز آپ بنائیں گے, یا جو اگر میں اسمودیاں کوئی ڈرنک بتانے لگی ہوں, تو وہ آپ نے نیچرل انگریڈینٹس کے بنانے ہیں. وہ آپ نے ڈیٹاکس ڈرنکس کسی بھی سپلیمنٹ کی شاپ سے, یا پھر آپ نے آرٹیفیشل نہیں لینے. سب سے بہترین بیوریج گرین ٹی, قہوہ آپ کے پاس. قہوے میں آپ کے پاس ایک سبسٹینس, ایک پولیفینول, ایک اینٹی آکسیڈنٹ ہوتا ہے جس کو آپ کہتے ہیں ایپی گیلوکیٹیچن. ایپی گیلوکیٹیچن بھی آپ کی باڈی کے سیلز کو ڈیمیج نہیں ہونے دیتا. اب یہ جو گرین ٹی ہے نا, یہ جس پروسیس سے بنتی ہے اس کو کہتے ہیں اسٹیمنگ, اور جو بلیک ٹی ہوتی ہے یہ جس پروسیس سے بنتی ہے اس کو کہتے ہیں فرمنٹیشن. فرمنٹیشن جو ہے وہ ایپی گیلوکیٹیچن کے لیولز کو کم کر دیتی ہے, تو اس کی وجہ سے جو بلیک ٹی ہے, حالانکہ وہ بھی اچھی ہے امیون سسٹم کے لیے, لیکن گرین ٹی سے اس کی افادیت بہت کم ہے. اور گرین ٹی میں آپ کے پاس ایک امائنو ایسڈ ہوتا ہے ایل-تھیانین. ایل-تھیانین ہماری باڈی کے جو ٹی سیلز ہے, جو ابھی میں بتائی تھی اڈیپٹیو امیونٹی, جو کسی خاص انفیکشن کو ٹارگٹ کرنے کے لیے اللہ نے باڈی میں بنائی ہوئی ہے, ٹی سیلز کی جو مقدار ہے وہ بھی آپ کے پاس زیادہ ہوتی ہے. اسمودی آج کل آپ نے یہ روز لینا ہے, میری جتنی اکوائنٹنسز ہیں اس کو تو میں یہ بتا چکی ہوں کہ یوگرٹ, اسمودی کا جب کانسیپٹ آتا ہے مائنڈ میں یوگرٹ آ جاتا ہے. جو دہی ہے آپ کے پاس وہ اللہ تعالیٰ کی اتنی
बड़ी बड़ी नेमत और रहमत है। एक चीज होती है प्रोबायोटिक्स, इवन कि हमारा खाना जो है जिससे हमने सारी अफादियत लेनी है वो मेरे जिस्म में हजम नहीं हो सकता जब तक मेरे जिस्म में खास एंजाइम्स नहीं है। जैसे जैसे उम्र बढ़ती है अनफॉर्चुनेटली वो एंजाइम्स आपकी बॉडी में डिस्ट्रॉय होते जाते हैं, बट इट इज नॉट अ बैड न्यूज। अल्लाह ताला ने खुराक में सी बहुत सारी चीजें दी हैं जिससे आप अपने जिस्म में उन एंजाइम्स की प्रोडक्शन ज्यादा कर सकते हैं। उनमें एक चीज है योगर्ट। योगर्ट में आपके पास होते हैं प्रोबायोटिक्स, लैक्टोबैसिलस, बाइफिडोबैक्टीरियम और एसिडोफिस। ये तीनों प्रोबायोटिक्स आपके पास क्या करते हैं कि बॉडी में इन एंजाइम्स को जिन्होंने इन अफादियत वाले खानों से न्यूट्रिएंट निकालना है इसकी जो पैदाइश है उसको तेज कर लेते हैं। योगर्ट में आप डालें बादाम में आपके पास होता है विटामिन ई जो कि अगेन एक एंटीऑक्सीडेंट है, इम्यूनिटी को तेज करता है। और बादाम में वो फैट भी होता है, गुड फैट, जो इस विटामिन ई को एब्जॉर्ब होने में मदद देता है। शहद, मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है शहद में शफा है, बिल्कुल सही कहा है। शहद का एक बड़ा चम्मच या 2 बड़े चम्मच डालने हैं, दही का 1 प्याला डालना है, आपने 8 से 9 स्ट्रॉबेरीज लेनी है या कोई भी बेरीज लेनी है, इसका शेक बनाना है और रोज सुबह 30 मिनट दौड़ लगाने के बाद पीना है। वायरस के अलावा भी मैं हमेशा ये कहती हूँ कि जो ट्रांस फैट्स हैं, सैचुरेटेड फैट्स हैं, बैड फैट्स हैं, यानी जंक फूड आपको अवॉइड करना चाहिए। वो आपकी इम्यूनिटी जो है। एक मिनट यहाँ पे आपको कट करना चाहूंगी कि इस करंट सिचुएशन में जितना ज्यादा जंक फूड लोग खा रहे हैं, मतलब डिलीवर करवा रहे हैं, प्लीज उसके बारे में भी बता दो। देखो है ना, हमारे यहाँ इस करंट वैसे भी हमने एंजॉय भी करना है तो भी हमने जंक फूड खाना है, हम डिप्रेस भी हैं तो भी हमने जंक फूड खाना है, हमने टाइम भी पास करना है तो भी हमने जंक फूड खाना है। यही तो इस वक्त हमारी नर्व्स का इम्तिहान है और यही तो हमारी रेजिलियंस है, यही तो हमारी परसिस्टेंस है कि हम इस सिचुएशन में भी अपनी देखें। नॉर्मल जो है, मैं एक बात करना चाहूंगी, अच्छा आपने क्वेश्चन पूछा, नॉर्मल इज नॉट एन एब्सोल्यूट स्टेट, नॉर्मल इज अ रिलेटिव स्टेट। कुछ अरसे के लिए ये हमारा नॉर्मल है, कुछ अरसे पहले सुबह उठना, काम पर जाना, सुबह नाश्ता करना, दोपहर को रोटी खाना, वो नॉर्मल था। हमने इस नॉर्मल को अपनी मेंटल और फिजिकल हेल्थ के लिए बेनिफिशियल बनाना है, ये ख्याल रखिएगा मेरी बात का। एक मैं थोड़ी सी बात करना चाहूंगी, नींद जरूर पूरी कीजिएगा। 7 से 8 घंटे जब आप नींद करते हैं, जो हमने शुरू में बात की थी, जो इन्फ्लेमेशन कम करने वाले केमिकल होते हैं साइटोकाइन, उनको बॉडी में बनने को और काम करने का टाइम मिल जाता है। अगर आप 6 घंटे से कम की नींद करते हैं ना तो उन्होंने रात को सोते जो अपना काम करना था वो कर नहीं पाते। अच्छा सहर साहिबा ये बताएगा, बहुत से लोग ऐसे हैं जो दिन को सो रहे होते हैं और रात को जाग रहे होते हैं, ऐसा ही है हमेशा से। फिर वो बात है कि मैं हमेशा कहती हूँ जब आप फितरत के अगेंस्ट आएंगे आप कभी सुकून से नहीं रहेंगे। अल्लाह ताला ने रात आराम के लिए और सुबह काम के लिए बनाया है। एक चीज होती है साइंटिफिक टर्म में जिसको डॉक्टर्स कहते हैं सर्केडियन रिदम या बायोलॉजिकल रिदम। अल्लाह ताला ने हमारी बॉडी का बायोलॉजिकल रिदम ऐसे बनाया है कि कुछ प्रोसेसेस को रात को नीचे कर देता है और कुछ को सुबह तेज कर देता है। उन प्रोसेसेस को रात को नीचे करने के लिए रात को सोना जरूरी है, क्योंकि अगर आप रात को जागेंगे तो उसकी एक बायोकेमिकल एग्जांपल मैं आपको दे देती हूँ। आपकी बॉडी में एक हार्मोन होता है स्ट्रेस हार्मोन जिसको कॉर्टिसोल कहते हैं, उसके लेवल्स आपके पास ज्यादा हो जाते हैं। आप जितना जागेंगे स्ट्रेस हार्मोन उतना ज्यादा होगा, आपके इम्यून सिस्टम व्हाइट ब्लड सेल्स को उतना ही नीचे लेके जाएगा। वो गजल की सच्ची किताब है। और खास शेर मुलाजा हजरात मुलाजा कि कोई हाथ भी न मिलाएगा जो गले मिलोगे तपाक से। कोई हाथ भी न मिलाएगा, कोई हाथ भी न मिलाएगा जो गले मिलोगे तपाक से। ये नए मिजाज का शहर है, जरा फासले से मिला करो। शब बारात आने वाली है। इस मुबारक रात में अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में हम सब के नामा अमाल पेश किए जाएंगे। इसीलिए आज तक मेरी तरफ से जाने अनजाने में कोई गलती या ग़ीबत हुई हो या मेरी किसी बात से आपका दिल दुखा हो या दिल आज़ारी हुई हो तो अल्लाह की रज़ा के लिए शब बारात से पहले मुझे माफ़ फरमा दें। अल्लाह तबारक व तआला हम सब की तौबा को अपनी बुलंद व बाला बारगाह में कबूल व मंजूर अता फरमाए। फ़ी अमानिल्लाह। I Can Help Immigration Services is reliable and leading immigration service provider in Surrey, BC. We are a member in good standing with the ICCRC. Please send us your resume at sayed.khan@icanhelpimmigration.com or call us at 778-239-7861. Our website is www.icanhelpimmigration.com. UDC Design आपको अपने घर की नक्शों के लिए
वैंकूवर लोअर मेनलैंड में जहाँ भी आपको ज़रूरत हो आप अपने नक्शे UDC डिज़ाइन से बनवाइए। ये आपके मकान को 4 चांद लगा देंगे। नंबर है 778-858-8794। Sundays at 3:30 p.m. Dil Apna Pakistan presents a cultural magazine show for Canadians with Pakistani roots,